अस्सलाम वालेकुम फॉलोवर्स, आप देख रहे हैं ट्री वर्ल्ड नॉवेल्स। काइंडली हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। आजकल जो नावल है वो जिनसात पर बेस्ड है, तो चले नॉवल की तरफ। बाहर सब कुछ समेटा जा रहा था। दुश्मनों को पकड़ लिया गया था। सरदार को जंग में काफी चोट आई थी, जिसके बदौलत उन्हें तबीब देख रहा था। वो अब ठीक थी। अनाबिया कमरे में लेटी हुई थी, जबकि उसके पास जब्बार बैठा हुआ था। उसका एक हाथ अनाबिया के सर पे था और दूसरा हाथ अनाबिया के पेट पर। मैं नहीं जानता था कि आप इतनी जल्दी आ जाएंगे। मुझे तो ये लगा आपको भी पहचान जाने में अभी काफी वक्त है। ऐसे ही तो मैं नहीं कहता था कि आप चुनी गई हैं मेरे लिए। 21 साल पहले आप में नीली शहजादी की हर वो खुसूसियत है जो पिछले आने वाली हर शहजादी में थी। अब तो हमारे यहाँ औलाद भी आने वाली है। मैं सोच नहीं सकता कि शादी के 1.5 माह बाद ही हमें ये खुशखबरी सुनने को मिलेगी। आप जल्दी से आंखें खोल लीजिए ताकि मैं आपको ये खबर सुना दूं, और मुझे यकीन है कि आप अपनी ताकत पर काबू पाना सीख गई हैं। जब्बार ने झुककर उसके पेट पर एक प्यार दिया और फिर उसका रुख बाहर की तरफ था। उसका रुख सरदार की ख्वाबगाह की तरफ था, जहाँ पर शहजादे उस्मान, गौहर और दादी खड़ी हुई थी। मलका अपने शोहर के साथ बैठी हुई थी, जिन्होंने उनका हाथ पकड़ा हुआ था, जैसे तसल्ली दे रही हो कि मुझे कुछ नहीं हुआ। मुबारक हो आप सबको, हमारे यहाँ नया मेहमान आने वाला है। तुम्हारे कहने का मतलब है कि अनाबिया उम्मीद से है? बिल्कुल, आप लोग ये बात जान नहीं सके, लेकिन मुझे पता चल गया। वो बहुत जल्दी अपनी ताकत पहचान गई। इसकी वजह ये हमारी औलाद थी। आप जानते हैं वो मेरी औलाद है तो उसकी माँ कैसे ताकतवर ना हो। बहुत मुबारक हो मेरे बेटे। मगर कैसी है शहजादी अब? वो बिल्कुल ठीक है और बिल्कुल ठीक ही रहेगी, क्योंकि अब मैं उसके पास हूँ। मुबारक हो जब्बार, ये तो हमारी जंग जीतने के लिए बहुत बड़ा तोहफा है। खैर मुबारक लाला, मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं वापस आऊंगा तो मुझे इतना बड़ा तोहफा मिलेगा। ताज इसी लम्हे कमरे में आई। मेरे प्यारे शहजादे, शहजादी को होश आ चुका है और वो सिर्फ आपका नाम पुकार रही हैं। जब्बार उसकी बात सुनते कमरे से बाहर चला गया। उसका रुख अपने कमरे की तरफ है। ये नहीं जानता था कि अनाबिया क्या करेगी। वो अपनी ताकत पर काबू पाना सीख चुकी है या नहीं, वरना इसकी जान को भी खतरा लाहक था। एक लफ्ज इश्क के बारे में क्या कहे। कभी बरसे हम पे ये मैना की सूरत, तो कभी बरसे हम पे ये ठंडी बर्फ की मानिंद। कभी रूह को इसका तपते सहरा जैसा, तो कभी रूप हो इसका ठंडी बर्फ जैसा। कहते हैं मिले ये नसीब से किसी किसी को, ना दे किस्मत हर किसी को ही खुशी, कि वफादार दिल ही उसका हकदार है। इंसा इस वक्त अनाया को स्कूल के लिए तैयार कर रही थी, साथ साथ मुलाजमा से सुबह के नाश्ते का भी काम करवा रही थी। तैमूर इसकी शादी को पूरा 1 माह हो चुका था। उसने 1 माह में तैमूर की पूरी फैमिली और तैमूर का बेतहाशा ख्याल रखा था, और अनाया को उसने अपनी बेटी से बढ़कर प्यार दिया था, जबकि तैमूर ने भी उसे बेइंतहा प्यार दिया था। ऐसा महसूस ही नहीं होता था कि उनकी शादी किन हालात में हुई है। अंसा, कहाँ पर हो? जल्दी से आओ, मेरा कोट नहीं मिल रहा। बीबी जी, आपको साहब भी बुला रहे हैं। आप जानती हैं कि सुबह उनको आपके बगैर कोई चीज नहीं मिलती। मुलाजिम इसे देखकर हंसना शुरू हो गए कि सुबह सुबह तैमूर कमरे से जोर से आवाजें लगाता कि ये वापस कमरे में आ जाए। मामा आप जाएं, मैं पुप्पू को जगाने जा रही हूँ। वो उठ जाए, फिर हम लोग इकट्ठे जाएंगे। ये आगे बढ़ी और अनाया के सर पर प्यार दिया। फिर उसका रुख अपने कमरे की तरफ था। तैमूर अपने गले में टाई पहने खड़ा हुआ था, जबकि कोट उसके हाथ में उठाया हुआ था। उनसा जैसे ही कमरे में दाखिल हुई, उसे अच्छा खासा गुस्सा आया कि उसे बार बार कमरे में चक्कर लगाना पड़ता है। हद है वैसे तैमूर, कभी कभी आप बिल्कुल बच्चों वाला बिहेव करते हैं। आपको पता है आपकी बेटी को नाश्ता करवा रही थी मैं। कभी मुझ मासूम पर भी ध्यान दे दिया करो। इंसाफ बेड से कपड़े उठाकर बास्केट में रखते हुए बोली, सारा सारा दिन आपकी फरमाइशें पूरी करते ही गुजर जाती है। कभी ये बना दो, कभी वो कर दो। मेरी ये चीज नहीं मिल रही, कभी वो नहीं मिल रही। मुझे तो लगता है कि मेरे आने से पहले आपकी कोई चीज तरतीब में नहीं थी। तैमूर उसके पास आया, उसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींचा। वो क्या है ना मिसेस, कि आपके आने से पहले कोई ऐसा अपना नहीं था जिससे मैं काम करने का कहता। हाँ मेरी बहनें थी, मगर अब भाई अपने वो काम तो इनसे नहीं करवा सकता जो बीवी से करवा सकता है। आपकी जिम्मेदारी है मेरा ख्याल रखना, और मुझे बहुत खुशी होती है जब आप सारा दिन मेरे कामों में मसरूफ रहें।
ये कोई बात ना हुई, आप हमेशा ऐसा ही करते हैं। अगर आपने ज्यादा तंग किया तो मैं बाबा को शिकायत लगा दूंगी। एक बार नहीं 1000 बार शिकायत लगाए, वो तो यही कहेंगे कि हाँ बेटा, हमारी बहू को और तंग करो। तैमूर ने उसे कमर से थामा और सीने से लगा लिया। शर्म करे, आपकी बेटी कभी भी कमरे में आ जाएंगी तो क्या वो भी तो देखे कि बाबा कितना प्यार करते हैं मामा से। ये कहते ही तैमूर उसी पर झुका। उस लम्हे दरवाजा खुला। आने वाली और कोई नहीं, अनाया थी। तैमूर फौरन से पीछे हुआ और अनाया की तरफ मुड़ा। वो कमर पर हाथ रखे खड़ी हुई थी, जैसे अभी लड़ना शुरू कर देंगी। बाबा, आपको पता है ना कि माँ के बगैर मैं तैयार नहीं होती, फिर भी आपने उन्हें बुला लिया। बेटा, मैं भी तुम्हारी माँ के बगैर तैयार नहीं हो सकता ना। जैसे वो तुम्हें यूनिफॉर्म पहनाती है, नाश्ता करवाती है, वैसे वो मुझे भी नाश्ता करवाती है। अंसा ने उसे अच्छी खासी घूरी से नवाजा, क्योंकि अब वो बड़ी हो चुकी थी और वो सब बातें समझती थी। जी नहीं, आप बहुत बड़े हो चुके हैं, मुझे मेरी मम्मा चाहिए, वापस करें। इंसा इन दोनों की लड़ाई देखकर हंसना शुरू हो गई। कुछ लम्हे के लिए इसकी आंखों में नमी उतर आई। उसने अपनी जिंदगी के बारे में सोचा कि शायद अगर ये अपनी भांजी की जिंदगी में ना आती तो आज इसकी जगह कोई और औरत होती और कभी भी इसकी भांजी से इस तरह मोहब्बत ना करती जैसे ये करती है। चलो दोनों लड़ना बंद करें और नीचे चले, नाश्ता करते हैं इकट्ठे। इंसा दोनों का हाथ थाम कर नीचे की तरफ आई। जब्बार अनाबिया के पास कमरे की तरफ आया तो उसे अनाबिया बेड पर बैठी हुई मिली, जिसके हाथों में इस वक्त अपना नीले रंग का ताज उठाया हुआ था, जो अपनी पूरी आबोताब चमक रहा था। मेरी जान, उठ, कहीं दर्द तो नहीं है ना? बाजू पर चोट लगी थी। जब्बार, मुझे एक बात बताएं, आपने मुझसे ये हकीकत क्यों छुपाई कि मेरे पास ये ताकत है? कैसी ताकत मेरी जान? मेरे नीले निशान से नीले रंग की रोशनी निकलती है। अगर मैं किसी की तरफ ये फेंकूं तो इंसान जख्मी हो जाता है। मेरी आंखें भी आपकी तरह सिल्वर रंग की हो जाती हैं। और मैं तलवारबाजी इतनी अच्छी कैसे कर लेती हूँ? वो इसलिए मेरी जान कि जब आप पैदा हुई थी तो आप ये ताकत लेकर पैदा हुई थी। वो चलते हुए आया और अनाबिया के सामने घुटनों के बल बैठा। मेरी जान, आपको मालूम है कि आप एक इंसान हैं, मगर आपके पास ये ताकत हमारी वजह से है, क्योंकि जब आप पैदा होने वाली थी तो हमारी किस्मत जुट चुकी थी। आप जानती हैं कि मैं कौन हूँ और हमारा क्या ताल्लुक है आपसे? नहीं, मगर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ कि मुझे इतना अजीब महसूस क्यों हो रहा है, जैसे मेरे जिस्म में कोई तब्दीली हुई है। अनाबिया जब से उठी थी उसे एक अजीब सी बेचैनी हो रही थी। उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे ये बहुत ज्यादा मजबूत हो चुकी है, कुछ ऐसी बात जो उसे समझ नहीं आ रही थी। वो इसलिए मेरी जान कि आपके पास हमारी आने वाली औलाद है। उसकी बात सुनकर अनाबिया 2 मिनट के लिए बिल्कुल खामोश हो गई। आप कहना चाह रहे हैं कि मेरे पास आपकी औलाद है, यानी हम वालिदैन के अहदे पर फाइज होने वाले हैं। आप जानती हैं हमारा बच्चा बहुत ज्यादा ताकतवर है, जिसकी वजह से उसने आते ही आपके अंदर को भी ताकत को जगा दिया। अनाबिया जब्बार का हाथ थामकर खौफजदा अंदाजे से बोली, वो जिन होगा क्या? मैं तो इंसान हूँ। वो आपकी तरह एक इंसान भी होगा और हमारी तरह एक जिन भी। आप जानना चाहती हैं कि हमारी पहचान क्या है, हम एक इंसान से क्यों शादी करते हैं, और क्या आप ये भी जानना चाहेंगी कि हमारे यहाँ नीले और सब्ज निशान का क्या चक्कर है? आप क्या समझती हैं कि हम जानना नहीं चाहते कि हम जिस शख्स के साथ रह रहे हैं उसकी पहचान क्या है? तो फिर आज जान लीजिए कि हम कौन हैं और आप हमारे लिए क्यों चुनी गई। जब्बार उसका हाथ थामकर महल के एक बंद दरवाजे की तरफ आया। ये दरवाजा बहुत मजबूत था और इस दरवाजे में से रोशनी निकल रही थी। जब्बार ने इस रोशनी पर अपना हाथ रखा तो दरवाजा खुलता चला गया और अंदर एक बेतहाशा बड़ा कमरा था। ये कौन सी जगह है शहजादे? आप मुझे कहाँ लाए हैं? जब्बार खामोशी के साथ उसका हाथ थामे आगे बढ़ रहा था, जबकि अनाबिया इर्द गिर्द लगी हुई खूबसूरत शहजादे और शहजादियों की तस्वीरें देख रही थी। किसी तस्वीर में नीली आंखों वाली शहजादी होती तो किसी तस्वीर में पर्पल रंग की आंखों वाली शहजादी भी पाई गई। ये सब शहजादियां बेइंतहा खूबसूरत थी और इनके साथ खड़े हुए इनके शहजादे भी इनके टक्कर के थे। जब्बार इसे थामे हुए बहुत पुरानी तस्वीर के आगे लेकर आया, जिसके अंदर एक दरवाजा सा था। तस्वीर ऐसे थी कि दरवाजा बना हुआ था। उसको खोलने से अंदर बनी हुई तस्वीर का पता चलता था। अपना हाथ आगे करें, ये खुल जाएगा।
जब्बार ने अनाबिया का हाथ उठाकर इस तस्वीर पर रखा जिससे एक दरवाजा खुलता गया। हालांकि ये तस्वीर के अंदर था मगर तस्वीर साइड पर होती गई जिसके अंदर मुख्तलिफ किस्म की चीजें दिखाई गई थी जैसे खूबसूरत लोग, मगर वो सारे एक जगह ही खड़े हुए थे और मालूम हो रहा था कि वो जिंदा नहीं है। अनाबिया अभी ये देख रही थी कि उसके सामने घोड़े पर एक खूबसूरत शहजादा आया जिसका चेहरा ये देख ना पाई। ये जगह उसने पहचान ली थी, ये वही मज़ार था जहाँ से ये इस दुनिया में लाई गई थी, मगर जिस जगह की ये तस्वीर थी वो तो बलूचिस्तान में था, इस दुनिया का नहीं था। जब्बार, ये तो वही मज़ार है जहाँ पर हम लोग मिले थे। बिल्कुल, आप देखती जाएं आगे क्या होता है। ये खूबसूरत शहजादा घोड़े से उतर गया और चलता हुआ मज़ार के अंदर चला गया। यहाँ बनी हुई सीढ़ियाँ बिल्कुल वैसी ही थी जैसे अब वहाँ पर मौजूद थी, मगर उनको नई शक्ल दे दी गई थी। शहजादा जो ही मज़ार के अंदर गया वहाँ पर बैठकर उसने दुआ की। इस वक्त शहजादे ने ऐसा लिबास पहन रखा था जिसे पुराने दौर के शहजादे पहना करते थे। अनाबिया ये देखकर पहचान गई। शहजादे ने जैसे ही अपने सामने देखा उसके सामने एक खूबसूरत लड़की बैठी हुई थी जिसने अपने बालों को दुपट्टे से ढका हुआ था, मगर फिर भी इसके बहुत से बाल बाहर आ रहे थे। अनाबिया इन दोनों का चेहरा नहीं देख पा रही थी, इसीलिए वो जब्बार की तरफ मुड़ी। इन दोनों का चेहरा वाज़ेह क्यों नहीं है शहजादे? क्योंकि इस तस्वीर को बनाने वाले ने इन्हें देखा तो था मगर इसे इतनी बेहतरीन मुसव्वरी नहीं आती थी जिसके बदौलत उसने सिर्फ इस वक्त होने वाले वाक़यात ही बनाए। वो चेहरा नहीं बना सकता था। ये आज से कई साल पहले की बात है, शायद 400 साल पहले, यानी कि 16वीं सदी। बिल्कुल, ये 16वीं सदी की ही बात है, लेकिन हमें इसका साल नहीं पता। अनाबिया ने गौर से देखा तो ये शहजादा इस लड़की की तरफ बढ़ा और उसका चेहरा हाथ से ऊपर किया। बनाने वाले ने तस्वीर के नीचे अब कुछ लफ्ज़ भी लिखे थे जो आगे आगे हो रहे थे। ऐसा लग रहा था कि ये कोई टीवी स्क्रीन है, मगर ये जादू की मदद से बनाई गई तस्वीर थी। अल्फाज में ये बात लिखी गई थी कि इस शहजादे को ये शहजादी पहली नज़र में ही भाग गई। दोनों बेतहाशा खूबसूरत थे और इस वक्त ये जिस इलाके के शहजादा शहजादी थे वो आपस में एक दूसरे के दुश्मन थे। जब्बार, क्या ये शहजादा जिन था? नहीं, ये भी इंसान था और शहजादी भी इंसान थी। आगे देखते जाएं शहजादी, आपको हकीकत का इल्म हो जाएगा। ये शहजादी शहजादे के साथ बैठी हुई थी। ये इकट्ठे ही इस मज़ार से निकले। अनाबिया महसूस कर सकती थी कि इन दोनों में कोई बात हुई है, मगर वो ये नहीं जानती थी कि मुसव्वर ने नीचे क्या बात लिखी है। आप जानती है मुसव्वर ने ये क्या लिखा है? नहीं शहजादे, मुझे ये जुबान समझ नहीं आ रही। मैं आपको बताता हूँ कि ये क्या लिखा है। शहजादे ने शहजादी से अपनी पसंद का इजहार किया, मगर शहजादी ने साफ साफ कह दिया कि तुमसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। तुम जिस कबीले से ताल्लुक रखते हो वो हमारे वालिद का दुश्मन है। फिर क्या हुआ इनके साथ? मुसव्वर आगे लिखता है कि शहजादे को शहजादी पसंद थी और शहजादी को हासिल करने की खातिर उसने जंग करने का फैसला किया। यानी कि इस दौर में जंग हुई थी इनकी, मगर हम तारीख में इनके बारे में कुछ नहीं पढ़ते क्योंकि ये किसी ऐसे कबीले से ताल्लुक नहीं रखते थे जिनके बारे में तारीख लिखी जाए। ये बहुत आम से कबीले से ताल्लुक रखते थे और जिस इलाके से ये लोग ताल्लुक रखते थे वहाँ के बारे में बहुत कम लोग जानते थे। आप जानते हैं शहजादे अपनी फौज के साथ शहजादी को लेने इनके महल गए। महल में जाते ही इन्हें इस बात का इल्म हुआ कि शहजादी की शादी हो रही है। वो फौरन से उसे शादी को रोकना चाहते थे। ये सब तस्वीरें अनाबिया मुसव्विर की बनाई हुई देख रही थी, मगर उससे जब्बार की जुबानी ये सब को समझ आ रहा था। फिर जब ये महल के अंदर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि शहजादी जिस शख्स के साथ बैठी हुई थी उससे उसका निकाह हो चुका है। अनाबिया गौर से देखा तो वो शख्स बेइंतहा खूबसूरत लग रहा था। सिर्फ उसका चेहरा धुंधला था, मगर उसके वजूद से ही पता चल रहा था कि वो कितना खूबसूरत है। आप जानती हैं कि ये बैठा हुआ शख्स कौन है? नहीं जब्बार, ये कौन है मुझे तो नहीं मालूम। हमारे कबीले के सबसे पहले सरदार, हमारे सब्ज निशान वाले शहजादे। मगर इस वक्त ये इंसान है। क्या मतलब? आप तो कहते हैं कि आप जिनजादे हैं, तो ये इंसान कैसे हुए? जब्बार हंसा और सामने की तरफ इशारा किया जहां पर अनाबिया को एक जंग होती हुई नजर आ रही थी। नीले निशान वाले शहजादे की लड़ाई मजार वाले शहजादे से हुई। दोनों में इस वक्त अच्छी खासी लड़ाई हो रही थी। शहजादी खामोशी से यह तब देख रही थी। देखते ही देखते मुसव्वर वाले शहजादे ने हमारे शहजादे को अच्छा खासा नुकसान पहुंचा दिया। इसी लम्हे
شہزادی آگے آئی، دونوں شہزادوں کے درمیان کھڑی ہو گئی اور اس وقت انہوں نے اپنا روپ بدلا۔ جبار اسے بتا رہا تھا کہ جب انابیہ تصویر میں دیکھ رہی تھی کہ شہزادی نے جیسے یہ روپ بدلا، اس کے سب رنگ کے پر نکل آئے۔ دونوں شہزادے اپنی جگہ پر حیران رہ گئے، مگر شہزادی نے اپنے شوہر کا ہاتھ تھاما اور مزار والے شہزادے کے آگے آ کر کہا، ہماری تمہاری قسمت کبھی مل نہیں سکتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم انسان نہیں ہیں۔ ہم نے جس شخص کو اپنے لیے چنا ہے وہ تم نہیں، ہمارے پیارے شہزادے ہیں۔ شہزادے کیا مطلب؟ آپ کے قبیلے کی شروعات اس لیے ہوئی تھی کہ آپ کی شہزادی جنزادی تھی؟ یہ شہزادے کے الفاظ سن لیجئے۔ ہم اس دنیا میں بہت سالوں سے رہ رہے ہیں، یہاں پر ہمیں انسان کا روپ لینا پڑا، یہاں آ کر ہمیں اس شخص سے محبت ہوئی اور اس کی خاطر ہم نے اپنی دنیا کو چھوڑ دیا، ہم نے انسان بننا قبول کیا، ہم نے اپنی دنیا چھوڑی، اپنے لوگ چھوڑے، اور تم جانتے ہو اس کے بدولت انہوں نے ہمیں کیا دیا؟ جبار مصور کے لکھے ہوئے الفاظ انابیہ کو بتا رہا تھا، ہمیں اس کے بدلے ایک سزا ملی ہے کہ ہماری آنے والی اولاد نہ تو مکمل انسان ہوگی اور نہ مکمل جنزادہ۔ شہزادے سے ہم نے محبت کی، اس کی سزا نہ صرف ہمیں ملی بلکہ شہزادے کو بھی، جن کا کوئی قصور نہیں تھا۔ یہ نشان تم دیکھ رہے ہو نا، یہ نشان ہم دونوں کے بازو پر بن چکا ہے، جس کے بدولت ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے ہمیشہ۔ میں اسے سزا نہیں کہوں گی، مگر شاید ہمارے آنے والی اولاد کے لیے سزا بن جائے۔ جو بھی نشان والا شہزادہ شہزادی ہوگی وہ زندہ بھی ساتھ رہ پائیں گے اور مریں گے بھی ساتھ۔ ہماری آنے والی اولاد نے نشان والے شہزادے ہی صرف آدھے انسان اور آدھے جنزادے ہوں گے، باقی تمام اولادیں اپنے باپ کی طرح انسان ہوں گی۔ ہم اپنی دنیا کی شہزادی تھے، اسی خاطر ہمارے ملازم ہمارے ساتھ دینے والے لوگوں کو بھی سزا ملی اور وہ بھی ہمارے ساتھ ہی اس دنیا میں آئے۔ ہمارے لیے ایک اور بھی سزا ہے کہ ہم اس دنیا میں نہیں رہ سکتے، ہمارے لیے ایک الگ دنیا ہے، جو ہے تو اسی دنیا کا حصہ، مگر انسان اسے دیکھ نہیں سکتے۔ انابیہ خاموشی سے یہ سب کچھ سن رہی تھی، پھر اس نے جبار کی طرف دیکھ کر کہا، آپ کے سب گھر والے انسان ہیں؟ بالکل، میرے سب گھر والے انسان ہیں، مگر میں آدھا انسان اور آدھا جنزادہ ہوں۔ انابیہ کا حیرت سے منہ کھلا رہ گیا۔ اس نے جبار سے اگلا سوال پوچھا، آپ لوگ انسانوں کے ساتھ کیوں نہیں رہ سکتے؟ آپ ان کے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں نا؟ شہزادی کے الفاظ سنتے ہی وہ کہتے کہ انسانوں کی دنیا بہت ظالم ہے۔ انسان بن کر انہیں احساس ہوا کہ یہ انسان طاقت کے خاطر کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ چاہتی تو اپنی دنیا کو انسانوں کی دنیا میں شامل کر سکتی تھی، بس ایک دروازہ ہے جس سے ہم ایک دوسری سے الگ ہیں۔ اس دروازے کو بند کرنے والی ہماری شہزادی تھی، اسے کھولنے والے ہمارے شہزادی ہو سکتے ہیں، مگر آج تک ہم نے اس دروازے کو انسانوں کے لیے نہیں کھولا۔ آپ کی دنیا کے بہت سارے انسانوں نے ہمارے ہاں کے لوگوں کو بہت تکلیف پہنچائی ہے شہزادی، اسی لیے ہمارے قبیلے کی بڑی شہزادی نے اس دروازے کو کبھی کھولنے کی اجازت نہیں دی، صرف ضرورت پڑنے پر ہم اس دنیا میں جاتے ہیں۔ جبار، ان شہزادے کا کیا ہوا تھا جنہیں آپ کی شہزادی نے چنا تھا؟ آپ جانتے ہیں کہ اس کے اندر ایک راز ہے، آپ ہمارے لیے کیوں چنی گئی؟ کیا راز ہے مجھے بتائیں۔ مزار والے شہزادے نے ان دونوں سے وعدہ کیا تھا کہ وہ کبھی ان کا راز کسی کو نہیں بتائیں گے۔ آپ جانتے ہیں بدلے میں ہمارے ہاں سے ایک وعدہ ہوا تھا مزار والے شہزادے کے ہاں سے کہ ہمارے ہاں کے آنے والے نشان والے شہزادے کی شادی کی جائے گی، اسی لیے ہماری نسلوں میں کئی دفعہ آپ کے خاندان سے ہی ایک لڑکی آئی ہے جس نے ہمارے شہزادے کے ساتھ حکومت کی۔ آپ جانتی ہیں کہ آپ کے والد کا خاندان ہمارا مرید کیوں تھا؟ انابیہ خاموشی سے حیرت لیے اس کی سب باتیں سن رہی تھی، کیونکہ ان کے آباء و اجداد بھی ہمارے راز سے واقف تھے، مگر آنے والے نسلوں کو اس راز سے ناواقف رکھا گیا۔ آپ آنے والی شہزادی بہت سالوں بعد پیدا ہوئی ہیں، یہ آپ کے آباء و اجداد کے ساتھ کیا ہوا؟ وعدہ تھا کہ آپ ہمارے ساتھ تھے، آپ پیدا ہی نیلے نشان لے کر ہوئی تھی، مگر اس نے اپنے مخصوص وقت پر آپ کو مجھ سے ملایا۔ اسے آپ ہمارے لیے سزا سمجھیں یا جو بھی، مگر جب تک آپ زندہ ہیں ہم بھی زندہ ہیں۔ جس دن ہم دونوں میں سے کوئی ایک اس دنیا سے گیا ہم دونوں زندہ نہیں رہ پائیں گے۔ ہمارے سب نشان والے شہزادے نے بھی اپنے لیے یہی سزا منتخب کی تھی۔ یہ ان کی آنے والی نسل میں سے جو شہزادہ نشان والا ہوگا وہ اپنی شہزادی کے ساتھ ہی زندہ رہ پائے گا، ہمارے شہزادی بھی اپنے شہزادے کے ساتھ ہی زندہ رہے
اور اگلے آنے والی ہر شہزادی بھی اپنے شہزادے کے ساتھ ہی زندہ رہے۔ مگر یہ طاقت جو میرے پاس آئی ہے یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے کہ ہماری شہزادی نے یہ طاقت اپنے آنے والی ہر بہو کو دی تھی، اس میں آپ بھی شامل ہیں۔ مگر جب آپ اس کا غلط استعمال کریں گی تو یہ آپ پر ہی بھاری پڑے گی، اور ہم انسانوں کی دنیا میں نہیں رہ سکتے، کیونکہ آپ کے ہاں کچھ انسان خاص ہوتے ہیں۔ اگر وہ ہمیں پہچان لے تو پھر ہمارے لوگ زندہ نہیں رہ پاتے۔ ہماری آنے والی اولاد، میں سمجھ سکتا ہوں آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں، وہ انسان ہوں گے یا جن، اس بات کا تو ہمیں بھی علم نہیں، مگر ہم اتنا کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ایک اولاد ضرور جنزادہ یا زنزادی ہوگی۔ میری شہزادی، آپ یہ بات سمجھ لے کہ میں ایک انسان ہوں، بس ہمارے پاس کچھ خاص طاقت ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ ہم آپ کو کبھی آپ کی دنیا میں جانے سے نہیں روکیں گے، مگر آپ نے عہد دیا ہے آپ ہماری دنیا کا راز کسی کو نہیں بتائیں گے۔ میں یہ دنیا کا راز نہیں بتاؤں گی، اسی کو میں جانتی ہوں کہ ہمارے ہاں انسان طاقت کے خاطر کچھ بھی کر سکتے ہیں، مگر ہمارے آنے والی اولاد کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ ہم سے ہماری جان؟ میں انسان ہوں، اگر میں اسے پیدا نہ کر پائی تو وہ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ طاقتور ہوگا۔ آپ بے فکر رہیں، وہ میری اولاد ہے۔ چلیے آئے آپ کو سب شہزادیوں سے ملواتا ہوں۔ ان میں سے کچھ آپ کے آباء و اجداد سے تعلق رکھتے ہیں۔ جبار اس کو اپنے سہارے پر آ کے لے جاتا گیا اور تصویروں سے سب شہزادیوں کے بارے میں بتاتا گیا، اور انابیہ کی بات بھی جان گئی کہ یہ 100 سال بعد آنے والی شہزادی ہے۔ انسا دادی کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، ان کے سر میں تیل لگا کر اس نے ان کے سر کی مالش کی۔ یہ ان لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ ہو چکی تھی۔ دادی اس سے ایسی محبت کرتی تھی جیسے یہ سارا اور انابیہ سے کرتی تھی۔ بیٹا اب تم جاؤ اور جا کر تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ کر لو، صبح سے لگی ہوئی ہو سارے گھر کے کام کرنے، سچ میں تمہارے بغیر تو گھر کی ایک چیز بھی نہیں چل سکتی۔ انسا نے اس گھر کی ہر ایک چیز سنبھال لی تھی، وہ گھر کا بہت زیادہ دھیان رکھتی تھی۔ اب جبکہ یہ خود تخلیق کے مراحل سے گزر رہی تھی، اس کے باوجود بھی یہ گھر پر دھیان دیتی تھی۔ گھر کا ہر فرد اس سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا۔ کسی نے اسے محسوس ہی نہیں ہونے دیا کہ اس کی شادی کیسے ہوئی تھی۔ اس کے والد نے اس سے دوبارہ رابطہ نہیں کیا، اس نے بھی ان سے رابطہ نہیں کیا۔ تیمور کو خود کے لیے اس نے بہت زیادہ مختلف پایا۔ یہ ایسا ہی ایک شوہر چاہتی تھی جو ہائی سوسائٹی کے لڑکوں سے بالکل مختلف ہو۔ یہ ہائی سوسائٹی کا المیہ تھا کہ دھوم دھام سے شادی کرنے کے بعد بھی لڑکوں نے چھپ کر شادیاں کر رکھی ہوتی تھی، اور جب بیویوں پر یہ بات آشکار ہوتی تو انہیں بولنے کا حق بھی نہ دیا جاتا۔ تیمور اور مردوں سے بالکل مختلف تھا۔ اس نے دیکھ لیا تھا کہ جیسے شجاع خان اپنی بیوی کے مرنے کے بعد بھی ان کی یاد میں زندہ ہیں، ایسے ہی تیمور بھی انہی کا بیٹا ہے۔ ان کی تربیت بھی انہوں نے بے تحاشا خوبصورت انداز میں کی تھی۔ وہ اپنی بیوی اور اپنے بچوں کے معاملے میں بے انتہا سینسیٹیو انسان تھے۔ نہ وہ خود زیادتی کرتا اور نہ کسی کی زیادتی برداشت کرتا۔ اس کے نزدیک دل میں ہر انسان کا ایک الگ گوشہ الگ تھا۔ بیوی کے حقوق الگ تھے اور ماں باپ کے حقوق الگ۔ چھوٹی امی ان کے پاس آ کر بیٹھی۔ ارے انابیہ بیٹا، تم صبح سے باہر بیٹھے بیٹھے تھک گئی ہوگی، جاؤ اپنے کمرے میں جا کر آرام کرو۔ انایا کو سارا اپنے ساتھ کسی فنکشن پر لے گئی ہے، اس کے لیے پریشان مت ہونا۔ تم سو رہی تھی تو اسے تیار کر کے میں نے سارا کے ساتھ بھیج دیا۔ گھر کا ہر فرد انایا کے ساتھ ایسے ہی بیہیو کرتا جیسے وہ تیمور کی حقیقی بیٹی ہو۔ کسی نے آج تک دوبارہ اپنے منہ سے یہ لفظ نہ نکالا تھا کہ انایا کو گود لیا گیا ہے۔ چھوٹی امی بھی اسے بہت زیادہ محبت کرتی تھی، وہ تیمور کو اپنا بیٹا مانتی تھی، اسی خاطر انسا کو ہمیشہ انہوں نے اپنی بیٹی ہی مانا۔ امی، انایا آپ سب کو بہت زیادہ تنگ کرتی ہے، میں جانتی ہوں۔ آج کل میں اس پر زیادہ دھیان نہیں دے پاتی، ضدی ہوتی جا رہی ہے۔ تیمور نے اس کو بہت زیادہ ضدی بنا دیا ہے، بات نہیں مانتی بالکل بھی۔ بیٹا وہ بچی ہے، ضد نہیں کرے گی تو اور کیا کرے گی؟ ویسے بھی تیمور تو اسے ایسے ہی محبت کرتا ہے جیسے اپنی بہن انابیہ سے کرتا تھا۔ امی، انابیہ کب واپس آئیں گی؟ میں اس سے ملنا چاہتی ہوں۔ ہماری شادی میں بھی نہیں آئی۔ پاپا کہہ رہے تھے کہ اس کی طرف اطلاع آئی ہے کہ وہ کچھ عرصے تک نہیں آ پائے گی۔ مجھے سارا بتا رہی تھی کہ وہ پریگننٹ ہے۔ ہاں بیٹا، یہ سچ بات ہے۔ اس کے ہاں سے ان کا ملازم ہارون آیا تھا، وہ یہی بتا رہا تھا کہ اس کے شوہر نے پیغام بھجوایا ہے کہ اسے سفر کرنے سے منع کیا گیا، جس کی وجہ سے وہ یہاں نہیں آ سکتی۔
वो कहाँ रहती है? आप लोगों ने मुझे कभी इसके बारे में नहीं बताया कि वो किस मुल्क में है। इस बात पर छोटी अम्मी और दादी खामोश हो गई। ये लोग यहाँ किसी को भी नहीं बताते थे कि अनाबिया कहाँ गई है बेटा, बस वो यहाँ से बहुत ज़्यादा दूर रहती है, आने जाने में 2 दिन लग जाते हैं, इसीलिए कम ही आती है। और वैसे भी अब तो उसकी तबीयत काफ़ी ख़राब है, इसीलिए लाला ने मना कर दिया कि वो कुछ अरसे के लिए ना ही आए। मगर अम्मी, वो ऐसी भी किस जगह पर रहती हैं जहाँ से आना मुमकिन नहीं? हमारे हाथ से भी तो कोई इसे मिलने नहीं चाहता। क्या आप लोग उससे नाराज हैं? बिल्कुल भी नहीं। किसने कहा कि मैं अपनी बहन से नाराज हूँ? मैं तो इंतजार कर रहा हूँ कि वो जल्दी से आए और मैं उसको बताऊं कि वो पुप्पू बनने वाली है। ये तैमूर था जो अभी अदालत से वापस आया था, आज के बहुत अहम केस के लिए गया हुआ था। उसने सबको सलाम किया और फिर अपने अजीज जान बीवी की तरफ देखा जो इस वक्त उसकी दादी के साथ बैठी हुई थी। तैमूर ने कभी किसी लड़की का खाका अपने दिमाग में नहीं बनाया था। शादी के बाद उसे एहसास हुआ कि उसकी बीवी बेइंतहा अच्छी इंसान है। रफ्ता रफ्ता उसके साथ वक्त गुजारते हुए उसे एहसास हुआ कि इंसान उसकी आदत बनती जा रही है और आदत मोहब्बत से ज्यादा खतरनाक होती है। अब तो एक लम्हा भी उसे खुद से दूर नहीं करता था। ये जान नहीं सकता वो कभी किसी लड़के से इतनी मोहब्बत कर सकता है। ये इसकी जिंदगी में आने वाली चौथी लड़की थी। सबसे पहले ये अपनी माँ से बहुत मोहब्बत करता था, फिर अपनी बहन से, फिर उसने अनाया को और अपनी बेटी माना, और उसके बाद उसकी बीवी ने इसे जगह उसके दिल में बनाई कि कोई इंसान अब दोबारा उसके दिल में जगह बना ही नहीं सकता। इसने इंसान की तरफ देखा जिसका चेहरा चमक रहा था। ममता का नूर उसके चेहरे पर बहुत खूबसूरत लगता था। इसको तख्लीक के मरहल से गुजरते हुए 6 माह हो गए थे। इसने बहुत कोशिश की कि ये जान सके कि इसके यहाँ बेटा हो है या बेटी, मगर तैमूर ने ये कहकर मना कर दिया कि सरप्राइज अच्छी चीज है। मगर तैमूर के बेइंतहा ख्वाहिश थी कि उनके यहाँ बेटी पैदा हो। ये चाहता था कि अपनी बेटी का नाम अनाबिया रखे, क्योंकि ये अपनी बहन से बेटियों की तरह ही मोहब्बत करता था। और अब इसकी ख्वाहिश थी कि उसके यहाँ दूसरी बेटी हो। इस बात पर हमेशा इसकी और इंसा की लड़ाई हो जाती, क्योंकि वो चाहती थी कि उसके यहाँ बेटा हो, मगर ये हमेशा यही कह देता था कि उसे बेटी ही चाहिए। इंसा एक वफादार बीवी थी। उसने कभी ना उससे जिद की और ना कभी शिकायत। उसके बाहर के मामलात में भी उसने कभी दखल अंदाजी की और ना पूछा कि आपकी बाहर की जिंदगी कैसी है, मगर वो इससे बात जरूर पूछती थी कि आपका दिन कैसा गुजरा, आपके साथ लोग कैसे हैं और आपको मेरी किसी मदद की जरूरत तो नहीं। उसे जब भी सुकून चाहिए होता था उसकी बीवी हमेशा उसके पास होती। कभी किसी केस पर काम करते हुए अगर ये सोफे पर ही सो जाता तो अंसा उसकी आदत थी कि ये उसको सीधा करके लिटाती, उसके साथ ही लेट जाती। ये हमेशा उसे डांटता था कि ऐसा करने से ये गिर सकती है, मगर वो हमेशा यही कहती कि आपके बगैर मुझे नींद नहीं आती। जब कभी इसे किसी चीज की जरूरत होती तो वो बिन मांगे ही सामने आ जाती। इन दिनों में तैमूर को एहसास हुआ कि औरत तो बहुत नरम और नाजुक चीज है, जिसे जितना खुश रखा जाए वो आपके साथ उतनी ही अच्छे तरीके से पेश आती है। अंसा बहुत ज्यादा हसास जज्बात की मालिक इंसान थी। ये जानता था कि जरा सी सख्ती उसे शदीद नुकसान पहुंचा सकती है, इसलिए आज तक ऊंची आवाज में उसने अंसा से कभी बात नहीं की। अरे आप आ गए, मैं आपका इंतजार कर रही थी। आपने कहा था ना कि आप आज लंच घर पर करेंगे। जी हाँ बिल्कुल, आज मैं डिनर भी अपनी प्यारी बीवी के साथ ही करूँगा। वो तो आप रोज ही करते हैं, मैं जानती हूँ कि आपका कोई और प्लान है। बिल्कुल सही अंदाजा लगाया आपने। हमारे साथ रहते रहते तेज होती जा रही है हमारी बेगम। आज हम लोग बाहर डिनर करने जाएंगे। अनाया को आज हम थोड़ी देर के लिए घर वालों के पास छोड़कर जाएंगे। आप जानते हैं ना आपकी बेटी बहुत तेज है, उसे मालूम हो गया तो वो वावेला मचा देंगी कि मुझे अकेला छोड़ गए हैं। यार इसको भी लेकर जाएंगे, इसका वक्त अलग होता है और हमारा वक्त अलग होता है। क्यों दादी साहब, बच्चों के लिए अलग वक्त होता है ना, बीवी के लिए अलग। हाय हाय, अब ऐसी बातें मजबूरी से पूछेगा तू? शर्म नाम की कोई चीज बाकी नहीं रही तुझ में मेरा पोता। मैं तो सोच ही नहीं सकती कि इतना बेशर्म वाक़ई होगा, हर वक्त बच्ची को तंग करता रहता है। उन्होंने इंसान को साथ लगाया तो इंसान ने हंसकर तैमूर को अंगूठा दिखाया, जिस पर बैठी हुई छोटी अम्मा भी हंसना शुरू हो गई। आना तो कमरे में ही है ना बेगम, फिर देखिएगा। तैमूर ने उसका उठकर जाते हुए उसे सरगोशी में कहा। अंसा भी हंसना शुरू हो गई, क्योंकि वो जानती थी कि ये भी उसका मोहब्बत जताने का एक तरीका है। अनाया को सुलाने के बाद अंसा कमरे में आ गई थी। रात के 7:30 बज रहे थे।
تیمور ابھی بھی لیپ ٹاپ ٹیبل پر رکھا تھا اور یہ سونے کی تیاری کر رہا تھا۔ انسا نے دودھ کا گلاس ٹیبل پر رکھا اور واش روم میں چلی گئی۔ یہ واپس آئی تو اس کی آنکھوں سے تھکن صاف واضح ہو رہی تھی۔ ڈنر کے بعد یہ لوگ جلدی ہی گھر آ گئے تھے کیونکہ انسا کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی تھی، اسی لیے تیمور سے جلدی گھر لے آیا تھا۔ یہاں آؤ میری جان، کیا تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں؟ آنکھیں کتنی زیادہ سوجی ہوئی ہیں۔ کچھ نہیں، آج بس نیند نہیں آ رہی، نیند پوری نہیں ہوئی، اسی لیے کہتا ہوں نا کہ سارا دن کام مت کیا کرو۔ کون کہتا ہے تمہیں کام کرنے کو؟ گھر میں 1000 نوکر ہے، نوکر اور مالک میں بہت فرق ہوتا ہے۔ تیمور، جو کام مالک کے کرنے والے ہوتے ہیں وہ نوکر کو نہیں کرنے چاہیے۔ تیمور نے اسے اپنے ساتھ بیڈ پر بٹھایا اور اپنے ہتھیار میں لیا۔ تم یاد کر رہی ہو نا کسی کو؟ مجھے تمہاری آنکھیں دیکھ کر پتا چل گیا ہے۔ مجھے بتاؤ میری جان، کسے یاد کر رہی ہو؟ پتا نہیں کیوں مگر آج میرا دل اپنے والد کے لیے بہت زیادہ گھبرا رہا ہے۔ دل کر رہا ہے کہ میں ان سے ملوں جا کر۔ تو میری جان، روکا کس نے ہے؟ تم مجھے بتاتی، میں تمہیں آج ہی ان سے ملوانے لے جاتا۔ تیمور، میں ان سے کیسے ملوں؟ اب جب میں اس گھر میں رہنا شروع ہوئی ہوں تو مجھے معلوم ہے کہ انسانی رشتے کتنے اہم ہوتے ہیں۔ ہمارے والد نے ہمیں کبھی محبت نہیں دی، ان کے نزدیک صرف پیسہ ہی سب کچھ تھا۔ جب ماں کو پتا چلا انہوں نے دوسری شادی کر رکھی ہے تو اس وقت انہیں جتنی تکلیف ہوئی وہ میں بیان نہیں کر سکتی۔ عورت اپنی زندگی میں سب کچھ برداشت کر سکتی ہے مگر شراکت داری اس کے لیے ایک ایسا زہر کی مانند ہے جو اسے کھا جاتا ہے۔ اوپر سے یہ ظلم بھی تھا کہ انہیں اس بات کو بولنے کا حق ہی نہیں دیا، نہ شکایت کرنے کا حق ہے۔ ان کا حق روز ان کی سوتن کھاتی ہے۔ سب کچھ بھول جاؤ، تمہیں صرف اتنا یاد رکھنا ہے کہ تمہارا تعلق اس گھر سے ہے۔ اب تو ہمارے ہاں ایک ننھا مہمان آئے گا، تم بالکل بھول جاؤ گی اپنی پرانی زندگی۔ پرانی زندگی کو اپنے دماغ سے کھرچ کر پھینکنا بہت مشکل ہے۔ میں جب بھی آگے بڑھنے کی کوشش کرتی ہوں تو مجھے میری ماں کی یاد آ جاتی ہے۔ راتوں دروازے پر کھڑی ہو کر انتظار کرنے والی، وہ بہت عرصے بعد واپس آیا کرتے تھے تو ان کے پیچھے پھرا کرتی تھی کہ وہ انہیں اہمیت دے۔ اب ایک نظر محبت کی ان پر نہیں ڈالی۔ مجھے آج بھی یاد آتا ہے کہ وہ ہم سے چھپ کر رات تو رویا کرتی تھی۔ انسان کی زندگی کا یہ بہت بڑا حصہ تھا اور تیمور نے بہت کوشش کی کہ وہ اس کی زندگی کا یہ حصہ ختم کر پائے۔ ہم جانتے ہیں کہ ہم پیچھے کے وقت کو کبھی تبدیل نہیں کر سکتے مگر ہم اتنا تو کر سکتے ہیں نا کہ ہم اپنے آنے والے وقت کو سنوار سکیں۔ ہماری ایک زندگی ہے، ہماری ایک بیٹی ہے، ہمارا ایک گھر ہے۔ ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ کبھی ہمارا گھر ایسا نہ بنے کہ کل ہماری اولاد کسی کو یہ کہانی سنائے کہ میرے گھر میں میرے ماں باپ کا رویہ ایک دوسرے کے ساتھ ایسا تھا۔ تیمور نے اس کے آنسو اپنے ہونٹوں سے چنے۔ آنسوؤں کی قیمت بے مول ہوتی ہے، انہیں اسے ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ انسان نے اپنا سر اس کے فراخ سینے پہ ٹکایا۔ آپ ایک بہت زیادہ اچھے انسان ہیں تیمور، آپ سے مل کر مجھے اس بات کا اندازہ ہوا کہ مرد بھی ایک عورت کے ساتھ وفا کر سکتا ہے۔ ضروری نہیں کہ ہم جس ماحول میں رہتے ہو وہاں جو چیز دیکھی ہو وہی ہمیں مستقبل میں بھی ملے۔ مرد ہمیشہ وفاشار ہوتا ہے، وہ بہت ساری رشتے نبھاتا ہے، کبھی باپ بن کر، کبھی بھائی تو کبھی بیٹا۔ بس حالات ہمیں مجبور کر دیتے ہیں یا یہ کبھی گمراہی ہمارے راستے میں آ جاتی ہے۔ اور جس انسان کے پاس تم جیسا ساتھی ہو وہ ساتھ ہوگا، وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ انسان نے چہرہ اٹھا کر اسے ہنستی آنکھوں سے دیکھا۔ وہ سمجھ گیا کہ انسان کو اس کی یہ بات بہت زیادہ پسند آئی ہے۔ اس لمحہ دروازہ کھلا اور ان کی بیٹی اندر داخل ہوئی جو اس وقت آفت کا پرکالا لگ رہی تھی۔ انسا ایسے ہی تیمور کے سینے سے لگی رہی۔ مما، آپ مجھے چھوڑ کر یہاں بابا کے پاس آ گئی؟ تمہیں بالکل بھی چین نہیں میری بیٹی؟ مجھے تو لگتا ہے میرے بچے ہی مجھے کمرے سے باہر کر دیں گے۔ چلو آؤ، تم میرے پاس آ جاؤ۔ عنایا نے باپ کی بات سنی تو اس چلتے ہوئے بیڈ پر آئی۔ میری پیاری شہزادی، آپ کو معلوم ہے نا کہ آپ کا بہن بھائی آنے والا ہے؟ جی بابا، وہ مما کی ٹمی میں ہے۔ انسا نے تیمور کو آنکھیں دکھائی کیونکہ وہی اسے ایسی باتیں سکھاتا تھا، اسی لیے مما کو تنگ مت کیا کرو۔ سوری بابا، میں اب مما کو بالکل تنگ نہیں کروں گی۔ یہ تیمور کے بازو کے حلقے میں تھی، ایک طرف انسا اور دوسری طرف عنایا۔ یہ تیمور کی مکمل فیملی تھی۔